लॉयर भी हैं और बड़ी मोहतात बात करते हैं, लेकिन मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूँ, ये इमरान खान ने पहले ही आपको बता दिया था काफ़ी दिन पहले, और मैं फिर से आपको बता देती हूँ, रिपीट करती हूँ कि स्क्रिप्ट क्या है। स्क्रिप्ट ये है, अल-कादिर में सज़ा होनी है, अल-कादिर में जब सज़ा हो जाएगी तो फिर उसके अगले दिन साइफर को ख़त्म करेंगे, क्योंकि साइफर में सबको पता है कुछ नहीं है। अब तो मेरे ख्याल में जजेस पे भी बड़ा शर्मिंदा होंगे कि ये आज के वो जजेस बाहर ही नहीं आए, कोर्ट में नहीं आए बेचारे, क्योंकि मेरे ख्याल में उनकी भी शर्मिंदगी है कि इतना अहमकाना जो अंदर बैठे होते हैं। अगर हमारे जर्नलिस्ट या कोई जो लिख रहे होंगे उनको भी पता है कि पिछली हियरिंग पे हमें तो पूरा कल लॉ का लेसन, हमने तो आज का हमें भी लॉ की डिग्री दे दें जितना आप हमें किताबें खोल खोल के पढ़ा रहे हैं, लेकिन ये स्क्रिप्ट है, इन्होंने नहीं कंक्लूड करना, उसके लिए फ़र्क हरबे ढूंढे जा रहे हैं। लेकिन हम भी सब्र से बैठे हैं, हम आते हैं, हमें 3 घंटे आज बैठाया गया और जजेस साहब जिन्होंने खुद तारीख दी थी वो बाहर ही नहीं आए। तो अगर अब यही बेचारे कर सकते हैं, उन पर भी मुझे तरस आ रहा है कि क्या प्रेशर होगा कि उनको कहा होगा इसको डिले करो। अब जो प्रोसिक्यूशन के लॉयर हैं वो भी बड़े शरीफ हैं, वो बहुत हमें पसंद आए, बड़े शरीफ और महज़ब किस्म के इंसान हैं, लेकिन वो बेचारे क्या कह रहे हैं, वो कह रहा है मैं तो आज कंक्लूड करने लगा था। तो अगर वो वेंसडे का कंक्लूड कर देते हैं तो ये तो मिडल ऑफ क्या दरमियान में हम मई के, मेरा नहीं ख्याल मई की अभी तैयारी है, पता नहीं अब क्या करेंगे, शायद छुट्टियों पे चले जाएं। अब आप बस देखते रहें कि ये क्या किस तरीके से इसको डिले करेंगे। इद्दत का आपको पता है 7 साल की कन्विक्शन है और उससे अहमकाना या शर्म वाला केस नहीं होगा, जबकि बुशरा बीबी की बेटियों ने गवाहियाँ भी दे दी हैं, जो पिछले ट्रायल कोर्ट में उनको एडमिट नहीं करने दिया हमारे लॉयर को, सलमान राजा को, कि हमें उनको सोशल मीडिया पे डालना पड़ा। अब उनकी गवाहियाँ भी हैं, बेटियों की भी। अब वो जज क्योंकि कहीं फैसला ना दे देता, जज ही छुट्टी पे चला गया, कल कोई और जज छुट्टी पे चला जाएगा, कल कोई फिर अगला जज बीमार हो जाएगा, फिर प्रोसिक्यूशन चली जाएगी। ये ड्रामा आप और हम देखते रहेंगे, लेकिन याद रखें इमरान खान ने कहा था मैं सारे केसेस का सामना करूंगा और अपने आप को बेगुनाह साबित करके निकलूंगा। अब इंशाल्लाह इन सबको मुसीबत पड़ी हुई है कि बेगुनाही का जब वक्त आ गया है फैसले देने का, तो अब इनको समझ नहीं आ रही कि उसको डिले कैसे करें, और कोई वजह नहीं। अच्छा, आज 9 मई है, राना सनाउल्लाह साहब से जो है वो बात हुई मेरी, तो उन्होंने कहा कि इनको हमने बहुत देर कर दी सजाएं देने में, इनको पहले ही जो है वो सजाएं दे देनी चाहिए थी, तो अब जो है अब इनको लटकाने का टाइम आ गया है, तो सजाएं देने का टाइम करें ना। नहीं बिल्कुल सही है, इसके लिए हम स्टेटमेंट दे देते हैं। जो जिम्मेदार है 9 मई का, और जिन्होंने 22 लोगों की शहादतें की, जिन्होंने गोलियां चलाई, मैं कहती हूँ आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो इसका जिम्मेदार है 9 मई का, जिन्होंने इमरान खान रोज कहते हैं, जिन्होंने सीसीटीवी कैमरा की जो फुटेज चुराई है, उनको क्या टांगना चाहिए, उनको सही कह रहे हैं, उनको फांसी देनी चाहिए जिन्होंने ये 9 मई किया है और जिन्होंने लोगों की शहादतें की हैं, जिन्होंने बेकसूर लोगों को जेलों में डाला है। उनकी सजा आज नहीं तो कल इंशाल्लाह होगी। आज पीटीआई की जो रैली है मुख्तलिफ शहरों में निकाली गई हैं, रियाना डार को भी गिरफ्तार कर लिया, इसके इस्माइल खैर को भी गिरफ्तार कर लिया। मैंने कहा अब इनका हाल ही हो गया है कि बुजुर्ग खवातीन को जेलों में डालना पड़ा है। क्या हो गया है, इस मुआशरे को आप किधर लेके जा रहे हैं? तो ये कर लें, बहुत बहादुर है हमारी खवातीन भी, कोई नहीं घबराता जेलों से, जिसको डालना है डाल दें। लेकिन इनका वक्त बहुत, इनकी ज़मीन बड़ी तंग हो रही है, इसलिए इनको थोड़ा सा अल्लाह का खौफ करना चाहिए। लेकिन जो मर्जी प्लान बना रहे हैं, इमरान खान हर दफ़ा कहते हैं अल्लाह का प्लान अपना होता है। अच्छा, आपकी जमात हमेशा यही मौक़िफ़ अख्तियार कर रही है कि 8 फरवरी को हमने भरपूर जो है वो नशिस्तें जीती, जबकि DGISPR साहब ने कहा है कि ये सिर्फ 7% जो है वो इनकी तादाद बनती है, जो पूरी पाकिस्तान की पॉपुलेशन है उसका 7% जो है वो इन्होंने वोट हासिल किए हैं, तो इनकी कोई इतनी। देखिए मैं सिर्फ बताना चाहती हूँ
کہ آیا DG/ISPR ایک پولیٹیکل پارٹی بن کر سامنے آ رہے ہیں یا وہ ہمارے بارڈرز کے محافظ کی نمائندگی کرنے آ رہے ہیں. پہلے ان کو اپنا رول صحیح کرنا چاہیے. ان کو ہم نے ساری فوج ہماری جو ہے اور ہماری فیملی میں بہت شہداء ہیں. میرے ہسبینڈ خود بھی وہ ایئر فورس میں تھے. ہمارے بہت زیادہ کزن جو ہیں سارے فوج میں تھے. ہمارا فیملی کا تعلق فوج سے کافی زیادہ ہے. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ نمائندگی کر کس کی رہے ہیں DG/ISPR؟ پولیٹیکل پارٹیز کی یا ہم لوگوں کی جو فوج میں تھے؟ ہماری یہ کوئی نمائندگی اچھی نہیں کر رہے. یہ تو کسی پولیٹیکل پارٹی کی کر رہے ہیں. جب پالیٹکس کے اندر نمبر اور اسٹیٹسٹکس گننا شروع کر دیں. ان کا کام ہے صرف یہ بتانا کہ وہ ہمیں کوئی دشمن ہے کیونکہ ایک ہندوستانی اور تو ہمارا کوئی دشمن نہیں. اس سے ہماری کیسی حفاظت کر رہے ہیں؟ یہ ان کا کام ہے. اس سے زیادہ ان کو اپنے دائرے سے نہیں نکلنا چاہیے. اچھا علیمہ خان صاحبہ، گزشتہ روز جو ہے شیر افضل مرود صاحب نے پارٹی سے تھوڑا سا کنارہ کشی کی ہے اور انہوں نے کہا کہ عمر ایوب اور شبلی فراز جو ہیں وہ بیچ میں یہ روڑے اٹکا رہے ہیں جو ملنے بھی نہیں دے رہے ہیں. عمران خان صاحب بھی وہ ملنے سے انکار کر رہے ہیں. تو وجہ کیا ہے کہ عمران خان صاحب دیکھیں میری بات سنیں. آپ یہ جو میں پہلے کور کمیٹی سے بھی نکال دیا، سیاسی کمیٹی سے بھی نہ نکل گیا. دیکھیں آپ نے دیکھیں اس وقت عمران خان جیل میں، ہم کورٹ سے نکل رہے ہیں سارا دن. اور بھی بہت لوگ جیل میں ہیں، جیل میں بھی ہیں ان کی فیملیز. صبح مجھے فون آیا 3-4 جو قیدی ہیں، ان کی ایک کی ماں کا فون آیا جو بڑی پریشان تھی. اگر یہ سارے کام اصلی کام جو ہے ان کا خیال رکھنے لگ جائیں اور یہ عہدے شہدوں کی جب جنگ ختم کر دیں، یقین کریں اللہ تعالیٰ ان کو بہت اچھا سکون بھی دے گا اور راستہ بھی صحیح ہوگا. اور یہی کرنا چاہیے. اس وقت قیدیوں کا خیال رکھیں اور ان کی فیملیز کا خیال رکھیں. صرف یہ کام کر لینا، یقین کریں اللہ تعالیٰ کے لیے یہ بہت اونچے ان کے درجے ہو جائیں گے. مرود صاحب کہتے ہیں کہ میں جو ان کے پارٹی کے لیے کیا ہے مجھے یہ صلہ ملا ہے. تو دیکھیں اگر پارٹی کے لیے کیا ہے نا، یہ اپنے ملک کے لیے قربانی دیں، اس کا صلہ نہیں ملنا چاہیے. یہ قربانیاں ہوتی ہیں اور یہ آپ اپنے ملک کے لیے سب کو کرنا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ مجھے فوراً کوئی ریوارڈ ملے. ریوارڈ کی نہیں سیاست ہوتی. بات ساری یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے ملک کی خدمت کریں. یہ تو ہر ایک کی ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ اپنے ملک کی خدمت کریں. اور یہ جو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ اگر یہ سارا کچھ اگر روک کے صرف یہ سوچ لیں کہ ہمارا ملک کتنی مشکل میں ہے اس وقت، اکنامک مشکلات ہیں، اور پولیٹیکل پارٹی کی رسپانسبلٹی ہے کہ اپنی جو یہاں پہ جو ہماری معیشت ہے اس کو جو مسائل آنے والے ہیں اس کی بات کریں. سارے ذرا اس پہ فوکس کریں. یہ عہدے شہدے سب چھوڑ دیں. جس دن یہ عہدوں کی باتیں ختم ہو جائیں گی، یقین کریں بہت چین آ جائے گا اور لوگ اپنے ملک کے اوپر فوکس کریں. یہی میں کہہ سکتی ہوں. تھینک یو.